शाह साहब, अब ये बताइए, जैसे कि अभी पनामा ऑफशोर कंपनीज के अंदर जो 700 अफराद का ये जो नाम आया है ऑफशोर कंपनी में, उसमें तकरीबन ज़्यादातर जो है वो हुकूमती इत्तेहादी हैं। जबकि अगर साबिक़ा दिनों की बात की जाए, जैसे पनामा लीक्स की बात आई थी, तो उस टाइम तो जो है वो जनाब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब बहुत बातें कर रहे थे। अब जैसा कि पनामा शोर्स कंपनी में 700 अफराद का नाम आया, उनमें ज़्यादातर हुकूमती ओहदों पे फायज हैं और हुकूमत के इत्तेहादी, इसके मतलब आप क्या कहेंगे? देखिए जी, खान साहब ने बातें तो 2018 से पहले भी बहुत बड़ी बड़ी की थी। वो कहते थे कि IMF के पास नहीं जाऊंगा, भीख का कटोरा तोड़ दूंगा, जो ये पेट्रोल बढ़ गया तो वज़ीर आज़म चोर है, चीनी बढ़ गई तो वज़ीर आज़म चोर है, अर्शिया खुर्दोनोस बढ़ गई तो वज़ीर आज़म को रिज़ाइन करना चाहिए। ये वही बातें हैं, मैं कोई बाहर की बातें, किताबी बातें नहीं कर रहा। ये वही बातें हैं जो 2018 के इलेक्शन कैंपेन में इसी शख्स ने कही थी, कंटेनर पे खड़े होके। क्यों? कंटेनर से जब वज़ीर आज़म ऑफिस तक पहुंचे तो सारी बातें बदल गई। अब मैंने ये सुना है कि किसी हुकूमत के, किसी फेडरल गवर्नमेंट के कुछ इदारों को दे दिया गया है कि ये जाके आप इन्वेस्टिगेट करें। अरे ये तो पेंडोरा लीक्स जो है, ये तो कह रहे हैं किसी बाहर दूसरे फॉरेन कंट्री से आई है। जो यहाँ पे इनकी लोकल लीक्स है उनको कौन पकड़ेगा? वो कहाँ गई? वो पेशावर वाला, कराची वाला अपना स्कैंडल कहाँ गया? लाहौर वाला, रिंग रोड वाला, वो तो बुखारी साहब चले गए। वो शुगर स्कैंडल कहाँ गया? मालूम जब्बा का स्कैंडल बता रहा हूँ, आज भी कह रहा हूँ, ऐसा होगा जो माजी में पाकिस्तान में हो चुका है कि एक दिन सुबह को पता चलेगा कि ये फेडरल गवर्नमेंट के कुछ जो अरस्तू बैठे हुए हैं वो और उनका वजीर आज़म रात को फ्लाई करके मुल्क छोड़ के चले गए। ये यहाँ पे हुआ है। अब जिस तरह ये लीक्स हुई हैं बातें, ये जो ऑफशोर कंपनीज के अकाउंट्स हैं, क्यों ना प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं करवाते? क्यों नहीं जिनके नाम आते वो अब पहले अपना रिजाइन पेश करें कि हम इस पे इन्फ्लुएंस नहीं होने देंगे, ये हमारा रेजिग्नेशन है, और फ्री एंड फेयर आप इसकी इंक्वायरी कराई जाए। क्यों नहीं बाहर के किसी इदारे को इन्वॉल्व करते? चले ना करें, क्यों ना लाते नेशनल असेंबली में, ले आए नेशनल असेंबली में आके बात करें इस पे, अपोजिशन को कॉन्फिडेंस में लें कि हम इसकी फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन करवा रहे हैं। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई लेजिस्लेटर है, MNA MP है, तो उसके खिलाफ इंक्वायरी, मुस्लिम लीग नून का है तो उसके खिलाफ इंक्वायरी, जो PML जो उनके साथ है, जो काफ लीग, उसके साथ कोई इंक्वायरी नहीं है। जो उनके इत्तेहादी हैं वो नफीस लोग बन जाते हैं कराची में आके, जो अगर उनके माजी के अकाउंट्स खोले जाएं तो सबसे बड़ी इंक्वायरी उन पे चलेंगी। लेकिन इस वक्त अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि इस मुल्क में जो ये लोग बैठे हुए हैं, इन्होंने इस मुल्क को किस दोराहे पे पहुंचा दिया है। 3 साल में जितनी महंगाई हुई है पिछले 30 साल में नहीं हुई, वो 200 से ऊपर जाएगा दिसंबर जनवरी तक। अल्लाह माफ़ करे, उस वक्त इस मुल्क की इकोनॉमी का क्या हाल होगा, उन गरीबों का क्या हाल होगा। खान साहब, मैं आपसे पूछता हूँ, जिनके लिए आप दावे करके, वादे करके यहाँ पे आए थे, क्या अब हम ये नहीं कह सकते कि आपका वो मंशूर, आपके वो दावे, आपके वादे, क्या उस पर आर्टिकल 62, 63 लागू नहीं होता? क्यों आखिर इस तरह किया जा रहा है इस मुल्क के साथ कि जो वकील चोर, जो आपका फेडरल मिनिस्टर चोरी करते हुए पकड़ा जाए, उसको ओहदे से हटा दिया जाए, 6 महीने बाद वो किसी और पोजीशन पे वापस आ जाए? ये आपने प्रेसिडेंट्स कायम किए हैं। खुदारा इस मुल्क पे, इस मुल्क के लोगों पे रहम करें। अपोजिशन का रिएक्शन हर जगह पे आया है, अपोजिशन ने हर जगह रिएक्ट किया है। वो PDM का प्लेटफॉर्म था, है, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हर उस मसले पे रिएक्ट किया है। जिस तरह पॉलिटिकली जो हमारा हक है, पुरअमन तौर पे हमने एहतजाज भी किया है। वो इलेक्ट्रिसिटी का मसला हो, वो पेट्रोल का मसला हो, वो डीजल का मसला हो, वो खाद जिसकी रेट्स 200% से ज़्यादा बढ़ गए, हम रिएक्ट हर उस इशू पे करेंगे जिसका ताल्लुक अवाम से है, जिसका डायरेक्ट ताल्लुक इस मुल्क के लोगों से है। लेकिन सुनेगा कौन? सुनना किसने है? अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि ये वो लोग हैं जिनको आंखें तो हैं लेकिन देख नहीं सकते, जिनको कान हैं लेकिन इस मुल्क के लोगों की चीखें सुन नहीं सकते, जिनके पास दिमाग तो बज़ाहिर है लेकिन वो सोच से माऊफ हैं क्योंकि वो किसी और कैफियत में रहते हैं। देखिए, नई VC के लिए जो प्रोसीजर है वो अडॉप्ट किया जा रहा है और उस पर एडवर्टीजमेंट आएगा, उसकी कमेटी तश्कील होगी, वो इंटरव्यू करेगी। वो तो एक जो प्रोसेस है उसको अडॉप्ट किया जाएगा। और जो आपने दोनों इदारों की कंस्ट्रक्शन की बात की, जिस तरह मैंने कहा कि ये इतनी बिल्डिंग्स बन गई हैं, ये फंड सिंध गवर्नमेंट की तरफ से हैं और कोशिश हमारी यही है कि जो फंड्स, देखिए कोरोना के बाद इफेक्ट हर जगह पे आया है।
اور جب کورونا وبا آئی تو اس ملک میں بیٹھے ہوئے کچھ ارسطوؤں نے، وفاق میں بیٹھے ہوئے ارسطوؤں نے یہ کہا کہ یہ زکام ہے، دھوپ میں بیٹھ جائیں یہ ختم ہو جائے گا. یہ وہی لوگ ہیں جو آج کورونا کو وبا تو مانتے ہیں، یہ بھی اللہ کا شکر ہے. تو ان حالات میں بھی انہوں نے سندھ گورنمنٹ کی مدد نہیں کی. سندھ گورنمنٹ کے پاس جتنے اپنے ریسورسز تھے وہ ہم نے ہیلتھ سیکٹر میں ڈائیورٹ کیے، کیونکہ ہمیں بیڈس کو انہانس کرنا تھا، ٹیسٹنگ فیسلٹی کو انہانس کرنا تھا، کوارنٹین سینٹر کو انہانس کرنا تھا. سکھر میں سب سے بڑا پاکستان کا کوارنٹین سینٹر بھی بنایا گیا، آپ لوگوں نے وٹنس کیا. تو اگر یہ ایرا ہمارا جو 2-1.5 سال کا نہیں آتا تو الحمدللہ ہماری اسٹرکچرز کمپلیٹ ہو چکے ہوتے. لیکن ہماری پریورٹی یہ اسٹرکچرز ہیں، ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں، اسپیشلی ایجوکیشن، ہیلتھ اور لا اینڈ آرڈر ویسے بھی پریورٹی ہوتا ہے. کوشش ہماری یہ ہوگی کہ کہیں سے بھی فنڈز کہیں سے ڈائیورٹ کرنے پڑے، کچھ کرنا پڑا تو ان اداروں کو جلد سے جلد ہم کمپلیٹ کریں، اس کی کنسٹرکشن. آپ اگر اس بات کو کہیں گے تو میں نے تو آج بھی اسپیچ میں کہا کہ ہم آپ کو میڈم بہت مس کریں گے. جب میڈم یہاں پہ آ رہی تھیں تو میں ان کے ساتھ تھا آل دا وے. جتنے بھی ایشوز آئے ہم نے ایک ٹیم بن کے کام کیا، کیونکہ ہمارا ویژن تھا، یہ وومنس یونیورسٹی ہمارا ایک ویژن تھا، اور یہ بہت عظیم مقصد ہے کہ ہماری اس پس گردائی کی دوسرے ڈسٹرکٹس کی جو بچیاں یہاں پہ پڑھنے آئیں گی، یہ آپ بھی اچھی طرح وٹنس کرتے ہیں. ہمیں بھی پتہ ہے کہ ان علاقوں کی بچیاں بھی یہاں الحمدللہ انہوں نے ایڈمیشن مل گیا ہے، پڑھ رہی ہیں، جہاں پہ کبھی کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کے گھروں سے بچیاں جائیں گی اور گریجویشن کی طرف جائیں گی. کوشش ہماری جگہ پہ جا رہی ہیں تو میں نے میڈم کو یہ ریکویسٹ کی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ اس یونیورسٹی کے ساتھ انگیج رہیں، کسی نہ کسی طریقے سے وہ اس یونیورسٹی کی کسی نہ کسی سینڈیکیٹ میں، کسی ممبرشپ میں ضرور رہیں، تاکہ ان کا جو ہمیں گائیڈنس ملتی رہے. جس طریقے سے انہوں نے کام کیا ہے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں ان کا شکریہ ادا کروں. اگر یہ کہہ رہے ہیں تو میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ ان کو لائیو بٹھائیں میرے ساتھ. ہمارے جو سینئرز ہیں پارٹی کے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ہمارے سینئرز ہیں، ان سے تو یہ مقابلہ کبھی نہیں کر سکتے، لیکن ان جھوٹوں کو آپ میرے ساتھ بٹھائیں. 1 کروڑ نوکریاں آپ نے شاید غلط سنا ہے، انہوں نے دی نہیں ہے، نکالے ہیں لوگ. 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ انہوں نے دینے کا نہیں کیا تھا، انہوں نے نکالنے کا کیا تھا، اور اس پہ وہ عمل پیرا ہیں. وہ آدھے سے زیادہ تو نکال چکے ہیں، باقی کچھ رہتے ہیں وہ 2 سال میں یہ بھی کسر پوری کر دیں گے. اور آپ اگر مہنگائی کی بات کر رہے ہیں تو دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین کا ویژن آج اس کی تائید ہو رہی ہے. اس کی ساری دیکھیں آج وہی پی ڈی ایم میں جو دوسری جماعتیں ہیں، اگر بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ویژن پہ چل رہی ہوتی تو آج یہ اس وقت اس پوزیشن میں یہ کمفرٹیبل نہ ہوتے. لیڈی لارڈشپ جنہوں نے بڑی بڑی باتیں کی، جنہوں نے ہمیں الفاظ کہے، ان کے دیکھیں اب پنجاب میں کیا ہو رہا ہے. کیا پی ڈی ایم پیپلز پارٹی کے سوا ادھورا ہے؟ یہ تو ثابت ہو گیا، یہ تو ثابت کر دیا گیا. اب دیر نہیں لگے گی اس میں، لیکن اب سیکھنا ہوگا ان اپوزیشن کی جماعتوں کو کہ جو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا وہی ایک پولیٹیکل راستہ ہے، اور ہم اس ملک میں رہتے ہوئے پاکستان جمہوری راستے پہ چلے گی، اور اسی راستے پہ چلتے ہوئے ہم ان فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے بیوقوفوں کو ہٹا سکتے ہیں. کیونکہ اگر 2 سال یہ اور رہے تو اس ملک کی اکانومی کا وہ حشر کریں گے کہ شاید اگلے دفعے پھر اللہ ہی اس کا